निगरान वज़ीर आला पंजाब ने ज़मान पार्क के इतराफ़ में पुलिस पर तशद्दुद नाकाबिले बर्दाश्त करार दे दिया। कहते हैं कि पुलिस को फ्री हैंड दे दिया, अब हुकूमती रिट नजर आएगी। गुज़श्ता दिनों के वाक़यात पर जिम्मेदारों के तयन के लिए JIT बनाने का भी ऐलान कर दिया। जाहिद आबिद की रिपोर्ट है। ऐवान वज़ीर आला में निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की प्रेस कॉन्फ्रेंस दहशत गर्द कार्रवाइयों के जिम्मेदारों के तयन के लिए JIT बनाने का ऐलान किया और कहा कि पुलिस पर तशद्दुद के जवाब के लिए पुलिस को फ्री हैंड दे दिया, अब हुकूमती रिट नजर आएगी। पुलिस की तरफ उठने वाले हाथ तोड़ देंगे। 2 बार पुलिस और रेंजर्स इमरान खान के घर के अंदर पहुंची, लेकिन अंदर मुसल्लह अफराद थे। मैंने पुलिस को ऑपरेशन रोकने का हुक्म दिया ताकि खून खराबा न हो। बहुत ज़रूरी है कि उसको इस्टेब्लिश किया जाए और उसको बताया जाए कि एक गवर्नमेंट भी मौजूद है, एक स्टेट भी मौजूद है। जब पुलिस वहाँ पे थी वो आगे जाना चाह रही थी, लेकिन उनको पता था सामने वेपन्स वाले भी खड़े हुए हैं, उनको सामने सारी इन्फॉर्मेशन थी, उनके पास ड्रोन की फुटेज भी थी, सब कुछ मौजूद था। दोनों टाइमों में मैंने उनको कहा नहीं, आप लोग वापस आ जाएं। मैंने उस चीज़ की जिम्मेदारी ली। उसकी वजह ये है कि मैं किसी सूरत नहीं चाहता था कि कोई खून खराबा हो। मोहसिन नकवी का मजीद कहना था कि सियासी सरगर्मी हर जमात का हक है, जिसने जलसा करना है करे। इमरान खान पुलिस को धमकियां दे रहे हैं, अगर पुलिस पर एतमाद नहीं तो पुलिस सिक्योरिटी भी वापस कर दें। इमरान खान पुलिस पर तशद्दुद की हौसला अफजाई कर रहे हैं, ऐसे नहीं चलेगा। इमरान खान साहब ने कल भी पुलिस वालों को थ्रेट किया है। ये हम इजाज़त नहीं देंगे कि वो रोज़ प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, कभी IG, कभी CCPO, कभी कोई तीसरा नाम, कभी चौथा नाम। अगर उनको पुलिस पे ट्रस्ट नहीं है तो वो बराए मेहरबानी जो सिक्योरिटी पुलिस ने दी हुई है उसको वापस भिजवा दें। निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी का कहना था कि इलेक्शन कमीशन को भी पुरतशद्दुद कार्रवाइयों का रिकॉर्ड भेज रहे हैं। पुलिस और निगरान हुकूमत सिर्फ अदालती अहकामात पर अमल कराने जाती है। रेंजर्स की तैनाती की मुद्दत में तोसी कर रहे हैं, जबकि तशद्दुद में कम जख्मी एहलकारों को 1 लाख और तशद्दुद जख्मी एहलकारों को 5 लाख रुपए की इमदाद भी दे रहे हैं। कैमरामैन मोहम्मद नोमान के साथ जाहिद आबिद, लाहौर न्यूज़। आगे बढ़े और आपके बताएं, इमरान खान को फुल प्रूफ सिक्योरिटी देने की दरख्वास्त पर समात। हुकूमत ने इमरान खान को सिक्योरिटी फराहम नहीं की। शाह महमूद कुरैशी का ये कहना है। 123 पुलिस एहलकार इमरान खान की सिक्योरिटी पर मामूर हैं। इस वक्त 38 सिक्योरिटी एहलकार इमरान खान के साथ तैनात हैं। सरकारी वकील का मौक़िफ़। हाईकोर्ट का इमरान खान के वकला को सिक्योरिटी एहलकारों का जायज़ा लेकर रिपोर्ट पेश करने का हुक्म। इसी पर बात करेंगे मोहम्मद अशफाक से। अशफाक, इस समात से मुतालिक बताइएगा। लाहौर हाई कोर्ट में इमरान खान को फुल प्रूफ सिक्योरिटी देने की दायर दरख्वास्त पर समाअत हुई तो अदालत ने इमरान खान के वकला को पुलिस एहलकारों के साथ मिलकर ड्यूटी पर सिक्योरिटी एहलकारों का जायजा लेकर रिपोर्ट पेश करने का हुक्म दे दिया। जस्टिस आबिद अजीज शेख ने रिमार्क दी है कि सिक्योरिटी इमरान खान का कानूनी हक है, सिक्योरिटी उनको मिलनी चाहिए, वो साबिक वजीर आजम हैं। दौरान समाअत शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि हुकूमत ने इमरान खान को सिक्योरिटी फराहम नहीं की, जबकि सरकारी वकील ने कहा कि 123 पुलिस एहलकार साबिक वजीर आजम की सिक्योरिटी पर मामूर हैं। सिविल कपड़ों और यूनिफॉर्म में एहलकार तैनात हैं। इस मौके पर अदालत ने इमरान खान के वकला को सिक्योरिटी एहलकारों से मुतल्लिक जायजा लेकर रिपोर्ट कल पेश करने का हुक्म दे दिया। बहुत शुक्रिया अशफाक, आप में तफसीलात से आगाह कर रहे थे। बुलेटिन में आगे बढ़े और आपको बताएं, PTI रहनुमाओं के खिलाफ थाना रेस कोर्स में दर्ज मुकदमात का मामला। मुसर्रत जमशेद चीमा और जमशेद चीमा की अबूरी जमानत 4 अप्रैल तक मंजूर। मुसर्रत जमशेद चीमा और जमशेद चीमा ने इंसदाद दहशत गर्दी अदालत पहुंचकर हाजिरी लगाई। आपको बताया जा रहा है इस हवाले से जो कि तहरीक इंसाफ लीडरशिप समेत दीगर के खिलाफ तोड़फोड़ कार्य सरकार में मुदाखलत की थाना रेस कोर्स में दर्ज 3 मुख्तलिफ मुकदमात का मामला है, जो कि इंसदाद दहशत गर्दी की जानिब से ये मुख्तलिफ मुकदमात के मामले को उठाया गया है और इस पर अदालत ने मुसर्रत जमशेद चीमा और जमशेद चीमा की अबूरी जमानत 4 अप्रैल तक मंजूर कर ली है। इंसदाद दहशत गर्दी अदालत की एडमिन जज अभर गुल खान जमानतों पर समाअत की है और मुसर्रत जमशेद चीमा और जमशेद चीमा ने गिरफ्तारी के खौफ से अबूरी जमानतें भी दायर कर दी। मुसर्रत जमशेद चीमा और जमशेद चीमा ने इंसदाद दहशत गर्दी अदालत पहुंचकर हाजिरी भी लगाई है। PTI रहनुमाओं के खिलाफ थाना रेस कोर्स में दर्ज मुकदमात का यह मामला है, जो कि आपको बताया जा रहा है। मुसर्रत जमशेद चीमा और जमशेद चीमा ने गिरफ्तारी से बचने के लिए अबूरी जमानतें दायर कर दी। इंसदाद दहशत गर्दी अदालत के एडमिन जज अभर गुल खान जमानतों पर समाअत करेंगे और मुसर्रत जमशेद चीमा और जमशेद चीमा इंसदाद दहशत गर्दी अदालत भी पहुंच गए हैं। आपको बताया जा रहा है इस हवाले से जो कि तहरीक इंसाफ लीडरशिप समेत दीगर के खिलाफ तोड़फोड़ कार्य सरकार में मुदाखलत की थाना रेस कोर्स में दर्ज 3 मुख्तलिफ मुकदमात का यह मामला है, जिस पर अदालत ने मुसर्रत जमशेद और जमशेद चीमा की अबूरी जमानत 4 अप्रैल तक मंजूर कर ली।
دوسری جانب ہائی کورٹ میں 2 مقدمات میں عمران خان کی حفاظتی ضمانت کی درخواست پر سماعت۔ عدالت نے کیس کی سماعت کل دوپہر 2 بجے تک ملتوی کر دی ہے۔ جسٹس شہباز رضوی نے ریمارکس دیے کہ اگر آپ کو ریلیف چاہیے تو کل عمران خان عدالت پیش ہوں۔ آپ اپنے لوگوں کو روکتے کیوں نہیں؟ 1000 آدمی کیوں ساتھ جاتے ہیں؟ آپ کو اہم خبر سے آگاہ کیا جا رہا ہے کہ ہائی کورٹ میں 2 مقدمات میں عمران خان کی حفاظتی ضمانت کی درخواست پر سماعت ہوئی ہے۔ عدالت نے کیس کی سماعت کل دوپہر 2 بجے تک ملتوی کر دی ہے۔ جیسے شہباز رضوی نے ریمارکس دیے کہ اگر آپ کو ریلیف چاہیے تو کل عمران خان عدالت میں پیش ہوں۔ آپ اپنے لوگوں کو روکتے کیوں نہیں؟ 1000 آدمی کیوں ساتھ جاتے ہیں؟ جی ہاں، آپ کو بتایا جا رہا ہے اس حوالے سے سماعت سے متعلق، جو کہ عدالت نے کیس کی سماعت کل دوپہر 2 بجے تک ملتوی کر دی۔ آپ کو براہ راست لے چلتے ہیں، وفاقی وزیر جاوید لطیف ماڈل ٹاؤن میں میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ حکومت وقت کی طرف سے لے کر آیا ہوں، میں اس پہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ کیا پاکستان کے اندر وہ کچے کا علاقہ ہو یا بانا وزیرستان یا بلوچستان کا کوئی ایریا، کبھی ایسا آپ نے دیکھا سنا ہے کہ کہیں دہشت گرد کو پکڑنے کے لیے، کسی ملزم کو پکڑنے کے لیے پولیس یا دیگر ادارے جائیں اور اس کے آگے مزاحمت کرنے والوں کو یہ کہا جائے کہ یہ مقبولیت ہے ان کی، یہ بڑے مقبول ہیں اور ان کو چھوڑ دیا جائے؟ کیا کچے کے علاقے میں آج تک جو نوگ ایریا بنا ہوا ہے، اس نوگ ایریا میں جب سے وہ ہے قابضین، وہاں ڈاکو، اغوا کار، یہ سارے جو وہاں موجود ہیں، آج تک انہوں نے کتنے وردی والوں کو زخمی کیا، کتنی پولیس یا دیگر اداروں کی گاڑیوں کو جلایا، اور زمان پارک میں قبضہ کرنے والوں نے کتنے عرصے میں جو یہ قبضہ کیا ہوا ہے، اس میں کتنے وردی والوں کو انہوں نے زخمی کیا اور کتنے پولیس کی گاڑیوں کو جلایا۔ آپ اندازہ کریں کہ چند ہفتوں میں پولیس کو زخمی کرنے والے زمان پارک کے جو لوگ ہیں وہ 10 گنا ہیں، پولیس کی گاڑیاں، دیگر سرکاری املاک کو نقصان پہنچانے کی تعداد 10 گنا ہے، اور کچے کے علاقے میں یہ تعداد انتہائی کم ہے۔ اور عرصہ دیکھ لیں۔ اب مجھے یہ کوئی بتائے کہ کیا کچے کا کمانڈر جو ہے ڈاکوؤں کا، وہ اگر عدالت سے بیل لینے کے لیے جائے گا تو اس کو یہ سہولت میسر ہوگی کہ وہ گاڑی میں بیٹھ کے حاضری لگائے، یا جو نیا قانون آیا ہے بائیو میٹرک کا، اس سے اس کو استثناء حاصل ہو؟ کیا یہ صرف سہولت زمان پارک کے کمانڈر کے پاس ہونی چاہیے؟ اور اگر کوئی اس کو مقبولیت کہتا ہے تو مجھے یہ جواب دے دے جو قوم کا سوال ہے کہ 500-600 تربیت یافتہ دہشت گردوں کو لے کے جایا جائے اسلام آباد اور کہا جائے پہاڑیوں سے بھی نیچے اتر کے لوگ جو ہیں وہ پولیس فورس پر حملہ آور ہوں، تو اس کو کہا جائے یہ مقبولیت ہے، اور جو دوسرے پہاڑیوں پر چڑھتے لوگ ہیں ان کو دہشت گرد بنا دیا جائے یا کہہ دیا جائے؟ یہ تضاد کیوں ہے؟ سوال یہ ہے کہ کیا پاکستان کے اندر جب سے پاکستان کا وجود ہے، عدالتوں کا نظام موجود ہے، کہیں ایسا آپ نے دیکھا سنا ہے کہ آپ ایک انٹرم بیل کروائیں اور بغیر پیش ہوئے کروائیں اور بغیر پیش ہوئے وہ کنفرم ہو؟ کیا آپ نے ایسا عدالتی نظام دیکھا ہے پاکستان میں؟ یہ سہولت پہلے کبھی کسی کو میسر ہے کہ آپ کو ایک کیس میں سزا ہو
اور آپ ایک سیٹ سے ڈسکوالیفائی ہو جائیں مگر آپ دوسرے 9 حلقوں سے الیکشن لڑ سکیں. آپ نے یہ سہولت کسی اور شخص کے لیے دیکھی ہے کہ وہ سزا یافتہ ہو جائے مگر نواز شریف سزا یافتہ ہو تو وہ اپنی جماعت کی سربراہی سے بھی ہاتھ دھو بیٹھے. یہ گفتگو آپ نے ملاحظہ کی اور ابھی آپ کو بتائیں اعظم سواتی کی تھانہ گولڑا کے مقدمے میں حفاظتی ضمانت کی درخواست پر سماعت. لاہور ہائی کورٹ نے اعظم سواتی کی 27 مارچ تک حفاظتی ضمانت منظور کر لی. شاہ محمود قریشی کی بھی 2 مقدمات میں پیٹ تک حفاظتی ضمانت منظور ہو چکی ہے. اعظم سواتی کی تھانہ گولڑا کے مقدمے میں حفاظتی ضمانت کی درخواست پر سماعت ہے جس پر آپ کو اپڈیٹ کیا جا رہا ہے. لاہور ہائی کورٹ نے اعظم سواتی کی 27 مارچ تک حفاظتی ضمانت منظور کر لی. اسی پر بات کریں گے ہمارے نمائندہ محمد اشفاق سے. جی اشفاق، کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل، لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس سید شہباز رضوی کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے اعظم سواتی کی حفاظتی ضمانت منظور کر لی ہے اور 27 مارچ تک پولیس کو انہیں گرفتار کرنے سے روک دیا ہے. اعظم سواتی کے خلاف اسلام آباد میں عمران خان کی پیشی کے دوران ہنگامہ رہی کرنے اور پولیس پر حملہ کرنے کے الزام میں دہشت گردی دفعات کے تحت مقدمہ درج کیا گیا تھا. تو آج یہ 2 رکنی بینچ کے روبرو اعظم سواتی پیش ہوئے اور اس موقع پر عدالت نے اعظم سواتی کی حفاظتی ضمانت منظور کرتے ہوئے انہیں گرفتار کرنے سے روک دیا. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا. اب آپ کو بتائیں کہ سڑک بلاک، توڑ پھوڑ کرنے اور پریس کانفرنس میں انتشار انگیز تقاریر کرنے کا مقدمہ سیشن کورٹ نے فواد چودھری کی عبوری ضمانت میں 1 اپریل تک توسیع کر دی ہے. عدالت نے پولیس کو فواد چودھری کو گرفتار کرنے سے بھی روک دیا ہے. فواد چودھری نے عدالت میں پیش ہو کر حاضری مکمل کروائی. آپ کو اہم خبر سے آگاہ کیا جا رہا ہے کہ سڑک بلاک، توڑ پھوڑ اور پریس کانفرنس میں انتشار انگیز تقاریر کرنے کا یہ مقدمہ ہے. اسی پر بات کریں گے ابو بکر طارق سے. جی ابو بکر، بتائیے گا. ہاں جی بالکل، سیشن کورٹ میں سڑک بلاک کرنے، توڑ پھوڑ کرنے اور پریس کانفرنس میں انتشار انگیز تقاریر کرنے کے مقدمے میں نامزد پاکستان تحریک انصاف کے رہنما فواد چودھری کی عبوری ضمانت میں 1 اپریل تک توسیع کی گئی ہے، جبکہ عدالت نے 1 اپریل تک پولیس کو اس مقدمے میں فواد چودھری کو گرفتار کرنے سے روک دیا ہے. پی ٹی آئی کے رہنما فواد چودھری عدالت میں پیش ہوئے اور حاضری مکمل کروانے کے بعد عدالت میں جو ہے وہ ان کے وکیل نے استدعا کی کہ ان کو جو ہے وہ مزید لمبی تاریخ دی جائے تاکہ جو ہے وہ باقی کیسز بھی نمٹا لیے جائیں. اور ان کا یہ موقف تھا کہ ہمارے اوپر جو ہے وہ دن بدن کیسز جو ہے وہ بنائے جا رہے ہیں جس میں عدالتوں میں پیش ہونے میں مشکلات پیدا آ رہی ہیں. اس حوالے سے جو ہے وہ عدالت نے کیس کی جو ہے نا وہ مزید کیس کی جو تاریخ ہے اس کو 1 اپریل تک ملتوی کی ہے. جی بہت شکریہ ابو بکر طارق، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. سابق چیف جسٹس ثاقب نثار اور سینئر ایڈوکیٹ خواجہ طارق رحیم کی آڈیو لیک. دونوں شخصیات کی مریم نواز کے بارے میں گفتگو لیک ہوئی. خواجہ طارق رحیم کہہ رہے ہیں کہ خاتون کو جواب کوئی اچھی طرح سے دینا چاہیے. ثاقب نثار نے جواب دیا کہ میں نے سوچا تھا لیکن بڑے تارڑ صاحب کا جملہ یاد آ گیا. جی السلام علیکم. سر یہ جواب کوئی چنگی طرح دئیے، کوئی بار ٹھوکیے کسی طریقے جو اگر کر دی ایج خاتون بول دی گئی. سر میں پتا کی سوچیا سی موٹی گل کر تو میں کر دی. پھر مینو وہ بڑے تارڑ صاحب کا ایک گل یاد آئی. وہ کہنے مثلا میاں کتیاں دے پونکے کھلوتے نے. دوسرا میری جہی ہے نا میرے سے الحمدللہ علی بھی شکر ہے وہ کرے جگہ کہ میں بیئر کر سکنا تے میں کوئی کنفیوز یا جا کے ڈپریس نہیں ہونا. جدو لوڑ پائے گی تانا سی کہہ دیں گے خارج کچھ دھماکہ کر دے تھی کر دینا. میرے پتا میں دس دینا بس میں جو کہو گے اس کا ہو جائے گا. حاضر حاضر خواہ صاحب. اور میرے بھتیجے ٹھیک ٹھاک نے؟ بالکل. بسم اللہ نے کہنا کہ نان شکران. آگے بڑھ آپ کو بتائیں پرویز الہی سے سابق MNA چودھری نذیر جٹ، راجہ محمد بشارت، مقصود سلہری سمیت دیگر کی ملاقات. پرویز الہی کا کہنا ہے کہ 22 مارچ کو PTI کا جلسہ حکومت کے خلاف ریفرینڈم ثابت ہوگا. مریم نواز صوبوں کے درمیان نفرت پیدا نہ کرے. مریم نواز دوسروں پر تنقید کرنے سے پہلے اپنے گھر کو ٹھیک کرے. اسی پر بات کریں گے محمد یاسین سے. یاسین، ملاقات کا احوال بتائیے گا.
यासीन से रब्ता बहाल करेंगे। अभी आपको बताया जा रहा है इस मुलाकात के हवाले से परवेज़ इलाही से साबिक MNA चौधरी नज़ीर भट्ट, राजा मोहम्मद बिशारत, मकसूद सुलहरी समेत दीगर की मुलाकात हुई है। परवेज़ इलाही का इस बारे में कहना है कि 22 मार्च को PTI का जलसा हुकूमत के खिलाफ रेफरेंडम साबित होगा। आपको इस हवाले से भी बताएंगे, लेकिन अभी आपको बता रहे हैं साकिब निसार और ख्वाजा तारिक रहीम की ऑडियो लीक में मरीम नवाज़ बारे घटिया गुफ्तगू काबिल मज़म्मत है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का ट्वीट। मज़ीद कहा कि ख़वातीन के बारे में ऐसी गुफ्तगू की पुरज़ोर मज़म्मत की जानी चाहिए। इज्तिमाई मज़म्मत ही माशरे में ऐसी मनफी सोच रोक सकती है। आपको अपडेट कर रहे हैं। अहम खबर है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का ट्वीट है कि मज़ीद कहा कि ख़वातीन के बारे में ऐसी गुफ्तगू की पुरज़ोर मज़म्मत की जानी चाहिए। इज्तिमाई मज़म्मत ही माशरे में ऐसी मनफी सोच रोक सकती है। दूसरी जानिब परवेज़ इलाही से साबिक MNA चौधरी नज़ीर जट, राजा मोहम्मद बिशारत, मकसूद सुलहरी समेत दीगर की मुलाकात हुई है। परवेज़ इलाही का कहना है कि 22 मार्च को PTI का जलसा हुकूमत के खिलाफ रेफरेंडम साबित होगा। मरीम नवाज़ सूबों के दरमियान नफरत पैदा ना करें। मरीम नवाज़ दूसरों पर तनकीद करने से पहले अपने घर को ठीक करें। इसी पर बात करेंगे मोहम्मद यासीन से। यासीन बताइएगा। अब परवेज़ इलाही से आज साबिक MNA चौधरी नज़ीर जट, डॉक्टर आरफा नज़ीर, साबिक सूबाई वज़ीर राजा बिशारत, बाउर ज़ुबान और मकसूद सुलहरी ने आज उनकी रिहाइशगाह ज़ूरलाही पर रोड पर आज मुलाकात की है। इस मौके पर चौधरी परवेज़ इलाही का कहना था कि 22 मार्च का तहरीक इंसाफ का जलसा जो है हुकूमत के खिलाफ रेफरेंडम साबित होगा। उन्होंने मजीद कहा कि रहनुमाओं के घरों पर, तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के घरों पर गैर कानूनी जो छापे दरअसल हुक्मरानों की घबराहट ज़ाहिर होती है। मरीम नवाज सूबों के दरमियान नफरत पैदा न करें। खैबर पख्तूनख्वा अवाम को बदनाम करने पर शर्म आनी चाहिए। मरीम नवाज दूसरों पर तनकीद करने से पहले अपने घर को ठीक करें। मोहसिन नकवी को अभी तक ज़बान पार्क के डरावने ख्वाब आ रहे हैं। ज़बान पार्क में हमला करने का सबक मिल गया होगा। अगर इन्हें मिला होगा तो हुकूमत ऐसी गलती फिर दोबारा नहीं दोहराएगी। इस मौका पर परवेज़ इलाही ने कहा कि हुकूमत होश के नाहन ले। जी, बहुत शुक्रिया मोहम्मद यासीन इस तफसील का। लाहौर के बासियों को साफ पानी की फराहमी के मंसूबा पर कदगन लग गया। वासा ने नए ट्यूबवेल्स की तनसीब से मुतल्लिक तरजीहात तब्दील कर ली। गुज़श्ता 5 सालों में सिर्फ एक नए ट्यूबवेल की तनसीब हो सकी। यूनियन कौंसिल 87, 214, 199 और 217 में ट्यूबवेल्स की तनसीब का मंसूबा अमल दरामद का मुंतज़िर। इसी पर बात करेंगे ज़ैनुल आबिदीन से। जी ज़ैनुल आबिदीन, क्या तफसीलात है इस हवाले से? का मौसम आने से कबल वासा इंतजामिया की ये बड़ी कोताही सामने आई है कि लाहौर के बासियों को साफ पानी के फराहमी के मंसूबे पर कदगन लग चुका है और वासा ने नए ट्यूबवेल्स की तनसीब से मुतल्लिक जो अपनी तरजीहात हैं वो बदल ली हैं। गुज़िश्ता 5 सालों में सिर्फ एक नए ट्यूबवेल की तनसीब हो सकी, जबकि यूनियन कौंसिल 87, यूनियन कौंसिल 214, 199 और 217 में नए ट्यूबवेल्स की तनसीब का मंसूबा अमल दरामद का मुंतज़िर है। 4 यूनियन कौंसिल्स में नए ट्यूबवेल्स की तनसीब के लिए फंड्स मुकम्मल तौर पर खर्च न हो सके। इसी तरह कराची मोहल्ला वार्ड नंबर 1 में ट्यूबवेल की तनसीब के लिए सिर्फ 80 लाख रुपए का बजट रखा गया। PP 159 और यूनियन कौंसिल 232 में भी नए ट्यूबवेल्स की तनसीब नहीं हो सकी, जबकि ये मंसूबे सालाना तरक्याती प्रोग्राम में शामिल थे। इसके अलावा यूनियन कौंसिल 156 और यूनियन कौंसिल 48 में ट्यूबवेल लगाने के लिए मुकम्मल फंड्स मुख्तस न हो सके। वासा इंतजामिया को पुराने ट्यूबवेल तब्दील न करने से मुख्तलिफ इलाकों में पानी की किल्लत से मुतल्लिक शिकायत भी आ रही हैं। तहकीकात में ये भी चीज़ सामने आई कि PHA की जानिब से भी पार्कों की अराजी पर ट्यूबवेल्स की तनसीब को रोक दिया गया है। PHA ने वासा को 8 मुकामात पर ट्यूबवेल्स की तनसीब की ताहाल इजाज़त नहीं दी। कॉन्ट्रैक्ट के वर्क ऑर्डर जारी होने के बावजूद ट्यूबवेल्स की तनसीब का काम शुरू न हो सका, जिसमें यूनियन कौंसिल 87 में ट्यूबवेल की तनसीब के लिए NOC जारी न हो सका। इसी तरह यूनियन कौंसिल 91, यूनियन कौंसिल 82, यूनियन कौंसिल 79 और 98 में 4 ट्यूबवेल्स की तनसीब का प्लान था, लेकिन रुस्तम पार्क, इस्लामिया पार्क, डूंगी ग्राउंड, समनाबाद और सब्जाजार पार्क में ट्यूबवेल लगाने के लिए बहुत शुक्रिया, आप हमें अपडेट कर रहे थे। ऑरेंज ट्रेन के कास्टिंग यार्ड से मुबैना तौर पर सामान चोरी होने का मामला। LDA का ऑरेंज ट्रेन के कास्टिंग यार्ड का सामान फरोख्त करने का फैसला। सामान चोरी होने की रोकथाम के लिए LDA का सामान नीलाम करने का फैसला। स्क्रैप की फरोख्त के लिए 35 करोड़ 4,24,000 रुपये का तखमीना लगाया गया है। LDA ने फर्मों से दस्तावेज़ात तलब कर ली हैं। इसी पर बात करेंगे ज़ैनुल आबिदीन से। ज़ैन, आगाह कीजिएगा।
اور نیوز کی جانب سے یہ معاملہ اٹھایا گیا کہ اورنج ٹرین کے LDA ایونیو 1 کے جے بلاک میں واقع جو کاسٹنگ یارڈ ہے یہاں سے مبینہ طور پر جو سٹیل ہے اس کو چوری کیا جا رہا ہے اور تقریباً 100 ٹن جو سٹیل تھا اس کو چوری کیا گیا۔ اس کے بعد LDA انتظامیہ نے اس معاملے کی انکوائری کرنے کے ساتھ ساتھ اورنج ٹرین کے کاسٹنگ یارڈ کا سامان فروخت کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس حوالے سے جو کوالیفائڈ فرمز ہیں ان سے ٹینڈر بھی طلب کیے گئے ہیں۔ سامان چوری ہونے کی روک تھام کے لیے LDA یہ سامان کو مکمل طور پر نیلام کرے گا۔ جو پلان بنایا گیا ہے اس کے مطابق LDA ایونیو 1 میں واقع جے بلاک کے کاسٹنگ یارڈ سے اس سامان کی نیلامی کی جائے گی۔ کاسٹنگ یارڈ پر جو اسکریپ اسٹیل ٹرانزم اور یوٹیوب گرڈرز ہیں ان کو فروخت کیا جائے گا۔ ایونیو 1 کے کاسٹنگ یارڈ پر اس وقت 22,32,000 کلو اسکریپ موجود ہے جس کو نیلام کرنے کا پلان بنایا گیا ہے اور اس نیلامی سے 35,04,24,000 روپے جو آمدن ہے اس کا تخمینہ لگایا گیا ہے۔ رواں ماہ میں ہی جو ٹینڈرز ہیں ان کو طلب کر لیے گئے ہیں اور فرموں کو 10 دن میں اس اسٹیل کو کاسٹنگ یارڈ سے متعلقہ جو جگہ پر لے جانے کے حوالے سے شرائط بھی وضع کر دی گئی ہیں۔ بہت شکریہ زین، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ اور خواتین اساتذہ کی الیکشن میں بطور ڈیٹا انٹری آپریٹر ڈیوٹیاں لگا دی گئیں۔ DEO سیکنڈری نے خواتین اساتذہ کے نام دے دیے۔ پیکٹ پنجاب کے مطابق الیکشن کمیشن خواتین اساتذہ کی ڈیوٹیاں لگانے کا نوٹس لے۔ ٹیچرز یونین کا اس بارے میں کہنا ہے کہ اگر اساتذہ کی ڈیوٹیاں ختم نہ کی گئیں تو احتجاج ہوگا۔ خواتین اساتذہ کی الیکشن میں بطور ڈیٹا انٹری آپریٹر کی ڈیوٹیاں لگا دی گئی ہیں، جس پر پیکٹ پنجاب کے مطابق الیکشن کمیشن خواتین اساتذہ کی ڈیوٹیاں لگانے کا نوٹس بھی لے۔ ٹیچرز یونین کی جانب سے کہا گیا ہے کہ اگر اساتذہ کی ڈیوٹیاں ختم نہ کی گئیں تو احتجاج ہوگا۔ DEO سیکنڈری نے خواتین اساتذہ کے نام بھی دے دیے ہیں۔ آپ کو آگاہ کیا جا رہا ہے کہ خواتین اساتذہ کی الیکشن میں بطور ڈیٹا انٹری کوآپریٹو ڈیوٹیاں لگا دی گئی ہیں۔ DEO سیکنڈری نے خواتین اساتذہ کے نام دے دیے ہیں۔ آگے بڑھ آپ کو بتائیں کرپٹ ڈیوٹی میں غفلت برتنے والے افسران اور اہلکاروں کی شامت آ گئی ہے۔ 3 اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ جیل، 1 ہیڈ وارڈ اور 3 جیل وارڈرز کے خلاف کارروائی۔ آج جیل خانہ جات کی جانب سے شوکاز نوٹس جاری کر دیا گیا ہے، جواب طلب کر لیا گیا ہے۔ مدثر حسین CC پر بات کریں گے۔ جی مدثر۔ جی بالکل، جیل خانہ جات میاں فروخ نذیر نے کرپٹ ڈیوٹی میں غفلت برتنے والے افسران اور اہلکاروں کے خلاف کارروائیاں شروع کر دی ہیں۔ 3 اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ جیل، 1 ہیڈ وارڈر اور 3 جیل وارڈر کے خلاف پیشہ ورانہ فرائض کی انجام دہی میں غفلت برتنے پر قانونی کارروائی کی گئی ہے۔ ذاتی شماری پر 3 اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ جیل کو سنشور کی سزا دی گئی ہے، جبکہ 1 ہیڈ وارڈر اور 3 جیل وارڈر کی 1 سال کی ترقی روک لی گئی ہے۔ اس والے سے جیل خانہ جات میاں فروخ نذیر کا کہنا ہے کہ تمام جیل افسران اور اہلکار اپنی ڈیوٹی کی محنت، لگن اور دیانتداری سے جو ہے وہ انجام دیں۔ غفلت اور سستی کی صورت میں برداشت نہیں کی جائے گی۔ کرپٹ ڈیوٹی میں غفلت برتنے والے عناصر کے خلاف اور 0 ٹالرنس پالیسی کے تحت جو ہے وہ کارروائی عمل میں لائی جا رہی ہے۔ جی بہت شکریہ مدثر اس تفصیل کا۔ ریاست پر حملے، پولیس کی گاڑیاں جلانے کے بعد اسے امن کا بھاشن یاد آ گیا۔ مریم نواز کا ٹویٹر پر عمران خان کو جواب۔ مزید لکھا کہ پیٹرول بم چلانے، دہشت گرد برآمد ہونے کے بعد اس کو امن کا بھاشن یاد آ گیا۔ اب اس دہشت گرد کو پتہ چل گیا کہ قانون حرکت میں آئے گا۔ یہ ٹویٹ کیا گیا ہے مریم نواز کی جانب سے، اور مریم نواز نے اپنے ٹویٹ میں لکھا ہے کہ پیٹرول بم جلانے، دہشت گرد برآمد ہونے کے بعد اس کو امن کا بھاشن یاد آ گیا ہے۔ اب اس دہشت گرد کو پتہ چل گیا ہے کہ قانون حرکت میں آئے گا۔ ریاست پر حملے، پولیس کی گاڑیاں جلانے کے بعد اسے امن کا بھاشن یاد آ گیا۔ جی بالکل، مریم نواز کا ٹویٹ سامنے آیا ہے جس پر انہوں نے کہا ہے کہ ریاست پر حملے، پولیس کی گاڑیاں جلانے کے بعد اسے امن کا بھاشن یاد آ گیا۔ مریم نواز نے کہا کہ عمران خان کو جواب دیا، بلکہ انہوں نے لکھا کہ پیٹرول بم چلانے، دہشت گرد برآمد ہونے کے بعد اس کو امن کا بھاشن یاد آ گیا ہے۔ اب اس دہشت گرد کو پتہ چل گیا ہے کہ قانون حرکت میں آئے گا۔ آپ کو اہم خبر سے آگاہ کیا جا رہا ہے کہ ریاست پر حملے، پولیس کی گاڑیاں جلانے کے بعد اسے امن کا بھاشن یاد آ گیا۔ مریم نواز کا ٹویٹر پر عمران خان کو جواب۔ انہوں نے مزید لکھا کہ پیٹرول بم چلانے، دہشت برآمد ہونے کے بعد اس کو امن کا بھاشن یاد آ گیا۔ بریک کے بعد آپ کو بتائیں، نگران صوبائی وزیر صنعت و تجارت SM تنویر کی بورڈ آف ریونیو آفس آمد۔ سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو نبیل جاوید سے ملاقات۔ جھنگ چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے دفتر کے لیے اسٹیٹ لینڈ کے حصول پر بات چیت کی گئی۔ اسی پر بات کریں گے شبیر حیدر سے۔ جی شبیر حیدر، کیا تفصیلات ہیں اس میٹنگ کے حوالے سے؟ جی، نگران صوبائی وزیر صنعت و تجارت SM تنویر کی بورڈ آف ریونیو آفس آمد ہوئی۔ اس موقع پر
सूबाई वजीर की सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू पंजाब नबील जावेद से मुलाकात भी हुई और इस मौका पर ईवान सनत और तजारत जंग के सदर चौधरी अंसर की क़यादत में भी वफद ने मुलाकात की और इस मुलाकात के दौरान जंग चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के दफ्तर के लिए स्टेट लैंड के असूल पर भी बातचीत की जिस पर SM तनवीर ने सेक्रेटरी कॉलोनीज को सनत और तजारत सनतकारों और ताजरों के साथ बैठकर मामला हल करने की हिदायत की गई और बोर्ड ऑफ रेवेन्यू जंग चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के साथ मुकम्मल ताउन करेगा। इस हवाले से सूबाई वजीर सनत और तजारत SM तनवीर ने कहा कि सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू सनतकारों और ताजरों के मसाइल तरजीह बुनियादों पर हल किए जा रहे हैं और इसके साथ साथ सनत का पहिया रवां दवा रखने के लिए सनतकारों के जायज़ मसाइल की सूरत रुकने नहीं देंगे। और इसमें उन्होंने ये कहा कि जंग में स्मॉल इंडस्ट्री एस्टेट पर तमीराती काम जारी है और बोर्ड ऑफ रेवेन्यू माशी और तजारती सरगर्मियों के फ़रोग़ के लिए चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के साथ तावन करे। और इसमें इस मौका पर जो है ADCR जंग, एडिशनल सेक्रेटरी, डिप्टी सेक्रेटरी कॉलोनी और जंग चैम्बर के नुमाइंदे मुलाकात में मौजूद थे। जी शुक्रिया आपका शबीर। नैब ने तोशाखाना केस में इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी को 21 मार्च को तलब कर लिया। नैब टीम बुशरा बीबी को नोटिस वसूल करवाने जमान पार्क पहुंची, जहां अवैस न्याजी की जानिब से नोटिस वसूल किया गया। आपको बताएं, नैब ने बुशरा बीबी से तोशाखाना से तोहफे रखने की तफसील भी मांगी है। नैब की जानिब से नोटिस में कहा गया कि उन्होंने पहले भी बुशरा बीबी को नोटिस दिया, लेकिन उसका कोई भी जवाब नहीं दिया गया। नोटिस में लिखा गया कि बुशरा बीबी बैरून मुल्क दौरों पर गईं, लेकिन बहुत सारे तोहफे मिले, जिसमें कीमती घड़ी, एक लॉकेट चेन, गोल्ड डायमंड की अंगूठी, ब्रेसलेट भी शामिल हैं। मई 2021 में सऊदी शहजादे की जानिब से हार भी दिया गया। नैब ने 14 सवालों पर मुश्तमिल सवालनामा भिजवा दिया। नैब की टीम जमान पार्क से नोटिस वसूल करवाने के बाद रवाना हो गई। और इसी के साथ न्यूज़ स्टूडियो से फिर वक्त इतना। आप देखते रहिए लाहौर न्यूज़।